अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आप सब से दुआओं की गुजारिश कि अल्लाह ताला पाकिस्तान को ऐसी हुकूमत अता करे जो पाकिस्तान के साथ पाकिस्तान की सब आवाम को खुशहाल कर दे अपनी हिकमत अमली से। जहाँ तक मेरी सोचो फिक्र है कि पाकिस्तान और पाकिस्तान की आवाम कैसे खुशहाल होगी। हुकूमत के अंदर और अवाम के अंदर से ये सब वो बद अमल ख़त्म करने पड़ेंगे। मसलन झूठ, रिश्वत, सिफारिश, धोखा, फ्रॉड, नाइंसाफ़ी, जुल्म, बदकारी, मिलावट, चोरी, डाका, ज़िना, तकब्बर, गीबत, बद इखलाकी, कम तोलना, बदगुमानी, नाशुक्रगुजारी, कमीशन, शैतानी अमल, सूद, खयानत, मुनाफकत। पाकिस्तान खुशहाल हो सकता है, कोई बड़ी बात नहीं। अगर दुनिया के चंद ममालिक खुशहाल हो सकते हैं तो पाकिस्तान भी हो सकता है, जब तक उसके अंदर से ये सब के सब अमल ख़त्म ना किए जाएं। और ये अमल ख़त्म करने से पहले हुकूमत ही ऐसी हो जिसके अंदर ये अमल ना हो। अभी तो आपके सामने है कि पाकिस्तान में ये सब अमल आम हैं। आम ऐसे जैसे वहाँ खुले में या बंद कमरे में सांस लेना, ऐसे ये अमल आम हैं। हुकूमत चाहे तो पाकिस्तान खुशहाल कर सकती है और इसकी खुशहाली में अवाम को भी फ़ायदा और इंशाअल्लाह दुनिया को भी फ़ायदा होएगा। इंसान की खुशहाली में जो अहम किरदार अदा करते हैं वो है रोज़मर्रा की ज़रूरियात। वो ही आम और आसानी से मिल जाए तो अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान खुशहाल है। इसमें आपके इल्म में शायद हो, लेकिन होना चाहिए, पाकिस्तान की ज़मीन लाखों एकड़ से ऊपर सब की सब बंजर हो गई है। कुछ तो पहले से ही बंजर थी और कुछ बंजर कर दी गई है। अगर बंजर ज़मीन आबाद हो जाए तो पाकिस्तान खुशहाल हो जाएगा। कम अज़ कम अवाम को खाने पीने की परेशानी नहीं होएगी।
ابھی تو جو سب سے بڑی مین پرابلم ہے وہ ہے انسان کے لیے روزمرہ کی ضروریات کی اشیاء کو پورا کرنا۔ کل ہی میں نے عمران خان صاحب کی تقریر سنی تھی، جو وہ سینٹر کے بارے میں بات کر رہے تھے اور پاکستان کے حالات کے بارے میں بات کر رہے تھے کہ اکثریت کھانے پینے کی اشیاء باہر سے لینی پڑتی ہے۔ اگر وہ ہی اچھے طریقے سے پاکستان میں پیداوار کی جائے تو خوشحالی مقدر ہے۔ اور جتنے بھی سیاستدان ہیں ان سب نے اکثریت ایسی ہوگی جو باہر ملکوں میں اپنا کچھ نہ کچھ وقت گزارا ہوئے گا۔ آپ سب سے میری گزارش ہے، آپ دعا کریں اور کروائیں کہ اللہ تعالی ہم کو معاف کر دے۔ بے شک ہم بہت ہی بڑے خطا کار میں سے ہیں۔ اگر ہم سچے دل سے توبہ کر لیں تو اللہ تعالی ہم کو بخش دے گا اور معاف کر دے گا۔ آپ سب سے ایک بار پھر دعاؤں کی گزارش۔ آپ سب سے دعاؤں کی گزارش۔ ہاتھ میرے کام رہے ہیں یا تو سردی سے یا واللہ علم کیا میرے کو گھبراہٹ ہو رہی ہے۔ بول بول کر میں تھک ہی گیا ہوں۔ شاید میرے سے اوپر لاکھوں آدمی ایسے ہوں گے، لاکھوں تو نہیں کروڑوں ہیں، جو چاہتے ہیں کہ پاکستان خوشحال ہو جائے، لیکن وہ یہ چاہتے ہیں کہ ہم خوشحال ہو جائیں۔ ہر وہ گندا عمل، میرے کو تو بولتے ہوئے شرم آتی ہے۔ آپ سب سے گزارش ہے، اپنے آپ کو ہر اس عیب سے پاک کرنے کی کوشش کریں جس میں کرنے کا حق ہے۔ اوکے، شکریہ، جزاک اللہ۔ آپ سب سے دعاؤں کی گزارش، ذوالقرنین حیدر۔